बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सके। बुर्ज सरतान कर्क राशि कैंसर वालों को मेरी तरफ से 2025 की पेश की मुबारकबाद। चंद दिनों की बात है, बशर्ते ज़िंदगी 2025 में दाखिल हो जाएंगे। वक्त बड़ी तेज़ी से गुजरता है, बहुत तेज़ी से गुजरता है। लेकिन कुछ लोग ये भी कहते हैं कि यार 20 साल गुजरे या 50 साल गुजरे तो हमें पता भी नहीं चला ज़िंदगी कैसे गुजरी। बिल्कुल, जो उधार की ज़िंदगी जीते हैं उनको नहीं पता चलता, और जिन्होंने ज़िंदगी में बड़े नशेबो फराज देखे हों उनको एक एक पल याद होता है, बिल्कुल याद होता है। और इंसान ही वो है जो लर्निंग लेसन, जो हर गुजरते वक्त से एक नया सबक सीखे। बिल्कुल, कैंसर वालों के लिए बहुत ज़्यादा चुनौतियाँ थी, जिनकी मून राशि कैंसर थी, ढैये में फंसे हुए थे बहुत ज़्यादा। और अब भी जो उनसे प्रॉब्लम उसी तरह ही है, ये नहीं कि नहीं है, लेकिन उसमें थोड़ा सा रिलीफ ज़रूर हो चुका हुआ है। अब मैं कैंसर की बात करूँ, 2025 में जैसे आप दाखिल होंगे वहाँ पे जाके ये साल आपके लिए मार्च के बाद जाके एक नई खुशखबरियाँ, नई जिद्दतें और यहाँ तक कि आपके लिए नई अपॉर्चुनिटियाँ लेके आएगा। बिल्कुल, जो मकरूज थे, जो कर्जे की लानत से दो चार थे, इंशाल्लाह ताला उसमें आपको रिलीफ मिलेगा और आस्ता आस्ता बिल्कुल उतरता चला जाएगा। और वही लोग जो आपके मुखालफ थे, आपके अपोजिट थे, आपकी किरदार कशी में मुब्तला रहे, या वो लोग जो आपसे बाकायदा मुँह फेरते थे, वही लोग आपके इर्द गिर्द आपके तवाफ़ करते हुए नजर आएंगे। लेकिन मैं फिर कहूँगा, आज़माए हुए को बार बार नहीं आज़माया जाता। लेकिन किसी के साथ जो सा बिल्कुल अखलाक के दायरे से बाहर जाने की कोशिश नहीं करनी, ना किसी को दुत्कारने की कोशिश करनी है। लेकिन ये ज़रूर देख लें कि कौन सा आदमी किस लिमिट का है, उसको किस लिमिट में रखा जाए। बिल्कुल, पंजाबी कहते हैं ना, बंदा बरतना सीखो। हाँ, ये नहीं है कि जो FA का जो 5वीं जमात का तालिब इल्म है उसको BA की किताब पकड़ा दी जाए। मेरे उस्ताद कहते होते थे कि पुत्र छिले दे बाल नू जिस टाइम कुश्ता दोगे ना मैदा पाड़ जाएगा। तो लिहाजा ये साल आपके लिए बड़ा अहम है। हाँ, इस साल के शुरू में मंगल जोन से है वो बाकायदा आपके घर में रेट्रोग्रेड है। ज़हनी इंतशार बहुत ज़्यादा, गुस्सा, चिड़चिड़ापन, अज़दवाजी ज़िंदगी में खलल पड़े हुए हैं। ज़ोल भी 8वें घर में है और ये बाकायदा मंगल जोन से है। ये 29 जनवरी को वापस जोन सा रेट्रोग्रेड हालत में चला जाएगा, बुर्ज जोजा में वापस जाएगा। ठीक है कि नहीं? हाँ, और 24 फरवरी को ये मार्गी हो जाएगा। लिटिगेशन के मामला से इस साल के शुरू में ज़रा बचने की कोशिश कीजिएगा। हाँ, इससे ज़रा आपने एहतियात करनी है। और 4 अप्रैल को ये बाकायदा फिर कर्क राशि में आएगा, आपके घर में आएगा। वहाँ पर आकर सीधा होके आएगा, लेकिन डायरेक्ट होके आएगा। थोड़ा सा गुस्से पर फिर थोड़ा उभारना शुरू करेगा। लेकिन 6 जून को ये आगे सिंह राशि में चला जाएगा, वहाँ पे खाना माल पे आएगा। लेकिन कुछ उससे पहले 29 मार्च डेट ज़रा गौर कीजिएगा। 29 मार्च 2025 को सैटर्न आगे निकल जाएगा आपके 9वें घर में, आपके भाग्यस्थान में, जो आपके नसीब को उठाएगा, बिल्कुल उठाएगा। वही जहाँ से गर्म हवाएं आ रही थी, जहाँ से बाकायदा आंधियों का और तूफ़ानों का जो आपको जो सा सामना करना पड़ा, वही से जो सब ठंडी हवाएं आना शुरू हो जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह की मेहरबानी। कोई भी चीज़ एक जैसी नहीं रहती एक जैसी, बिल्कुल नहीं रहती। मोहब्बत से नफरत निकलती है और नफरत से मोहब्बत निकलती है। लिहाजा जुपिटर ये आपके 12वें घर में आएगा, लेकिन आपके 6ठे घर का मालक है, 12वें घर में आएगा। ज़रा अपने अखराजात पे थोड़ा सा कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा। और दूसरा, बिल्कुल उन लोगों से अवॉइड कीजिएगा जिन्होंने आपको बाकायदा, जिनको आपने बार बार आजमाया, उनको बार बार आजमाने की अब कोशिश मत कीजिएगा। सैटर्न जैसे ही आपके 9वें घर में आएगा, ये आपके कई काम संवारेगा, बिल्कुल काम संवारेगा। आपको कोई बड़ा ट्रैवल करवा सकता है। लेकिन खाना माल पे केतु भी आएगा। बिल्कुल, केतु जो सा वो 10 मई को आपके सिंह राशि खाना माल पे आएगा। अखराजात पे ज़रा कंट्रोल करके चलिएगा। ज़रा अल्फाजों का चुनाव सोच समझ के कीजिएगा। और दूसरी, जो लोग अल्कोहल और गुटखे की तरफ राग़िब हैं, जिन्होंने अपना मशगला बनाया हुआ, मैं तो देख के हैरान हो जाता हूँ, खुदा की कसम। और मुझे इंतज़ामिया पे भी जो उनसे नहायत हैरत होती है कि एक दुकानदार जो उनसा वो सुबह को दुकान खोलता है और नई जितनी भी टीन एज नए बच्चे हैं, मैं शहर में रहता हूँ वाल सिटी में, यकीन करें 10, 20, 50 यूँ गुटके जेब में डाल के सुबह का नाश्ता ये होता है। वो क्या करेगी हमारी नई नस्ल? बहरहाल इंतज़ामिया बिल्कुल आंखें बंद किए हुए हैं, बिल्कुल आंखें बंद किए हुए हैं। और ये आप भी जानते हैं, पुलिस की सरपरस्ती के बगैर कोई भी जराइम नहीं हो सकता। एक SHO जो माशरे को बिगाड़ता है और एक SHO है जो माशरे को सुधारता है। बिल्कुल,
تو لہٰذا گٹکے سے ذرا پرہیز کیجیے گا، اور میں اپیل کروں گا خاص طور پر قانون نافذ کرنے والے اداروں سے، برائے مہربانی آپ کے اندر جو کالی بھیڑیں ہیں ان کا محاسبہ کیا جائے۔ نئی نسل کا سوال ہے یار، نئی نسل کا سوال ہے، آپ کے بھی بچے ہیں، اگر وہ فرض کیجیے اگر وہ کسی نشے کی علت میں جب پیدا چلے جاتے ہیں تو کیا بیتتی ہے، پورا گھر پہ ان سے ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا گٹکے سے بالکل پرہیز کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ اور دوسرا، کینسر والوں کے لیے ضروری ہے ذرا جھوٹ سے اجتناب کرنا شروع کریں، اس میں کوئی دو رائے نہیں، آپ کسی کا دکھ درد نہیں دیکھ سکتے۔ ممتا، کینسر ایک ممتا کا نام ہے، میں اس کو ماں کہتا ہوں۔ 70% پانی ہے، جو انسان چلتا پھرتا جو ان سے وہ پانی ہے، چاند ہے۔ گھر کی ذمہ داریوں کو بڑی بہترین اور احسن طریقے سے لے کے چلتے ہیں، لیکن طبیعت ان کی بڑی سینسٹیو ہوتی ہے، بڑی سینسٹیو ہوتی ہے طبیعت ان کی، یہ کسی کا دکھ نہیں برداشت کر سکتے، لیکن بدلے میں جو کچھ ان کو ملتا ہے وہ سب کو پتہ ہے۔ لیکن میں تو ایک چیز کا قائل ہوں، آپ کسی کے ساتھ ہمدردی کریں، کسی کے ساتھ احسان کریں۔ میرے مولا حسین کا قول ہے، جب کسی پہ مہربان ہو یا کسی پہ احسان کرو تو اس پہ احسان کرو جس کو آپ جانتے بھی نہیں ہو، تاکہ آپ برائی کی توقع نہ رکھ سکے۔ بالکل جب بھی کسی پہ احسان کرو آپ کرم کرو یار، پھل اس کے ہاتھ میں ہے، پرینام اس کے ہاتھ میں ہے، ہاں دے نہ دے اس کی مہربانی ہے، جو آپ کا دھرم ہے آپ وہ کرو، جو آپ کا مذہب ہے وہ کرو۔ ہاں تو انشاءاللہ تعالیٰ کینسر والوں کی یہ سال بڑا اچھا ہے، کچھ چیزوں پہ ذرا آپ غور کر لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ سیٹن نکلے گا، سیٹن نے بہت ڈسٹربن آپ کو کی ہوئی تھی، بہت زیادہ، جن کا مون سائن کینسر تھا، قرضے میں مبتلا، چلتے کاموں میں رکاوٹ، کنسٹرکشن کے کاموں میں رکاوٹ، اور سفر میں رکاوٹ، امیگریشن کے حوالے سے رکاوٹ، اور یہاں تک کہ کچھ لوگوں نے موسم نہیں اتنی جلدی بدلے جو جتنی جلدی لوگ بدلے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ سب واپس پلٹیں گے، سب چیزیں جو ان سے ہیں اپنے دائرے میں آنا شروع ہو جائیں گی، اپنے ریڈار میں گھومنا شروع ہو جائیں گی۔ تو لیکن میں پھر کہوں گا آپ بھی اپنا آپ بدلیے گا، لمٹ رکھیے گا لوگوں کے ساتھ۔ یہ سال آپ کے لیے بہت بہتر ہے سفر کے حوالے سے، اور مذہبی سفر آپ کو بھی پڑ سکتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور دوسرا یہ بات ہے کہ آپ کا روحانیت کی طرف اس سال بہت زیادہ رجحان جائے گا، بہت زیادہ رجحان جائے گا۔ امیگریشن کے حوالے سے آپ کے جو ان سے کام مارچ کے بعد ہونا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ کوئی قرضہ اپلائی کیا ہوا وہ آپ کو ملتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور جہاں پر آپ کی کوئی رقم ڈوبی ہوئی ہے یا کوئی ایسے لوگ جو آپ سے بزنس سے بالکل بیزار ہو کے پیچھے بھاگ گئے تھے یا آپ سے بالکل کنارہ کشی کر لی تھی، وہ چیزیں آپ کے ساتھ دوبارہ اٹیچ ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ازدواجی زندگی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کی مہربانی سے بہتر رہے گی مارچ اپریل کے مہینے کے بعد، مئی کے بعد سوری۔ اور دوسرا یہ ہے جن کا امپورٹ ایکسپورٹ کا کام ہے یا جو باقاعدہ لیدر سے ریلیٹڈ ہے، ان کے لیے یہ سال بہت بہتر ہے، لیکوڈ کے کام میں آپ کو بالکل فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور دوسرا، جیسے نیا سال چلے، جیسے نیا سال آپ اس نئے سال میں داخل ہو، ایک شال، گرم شال، خواہ گھر میں والدہ کو یا خاندان میں کوئی بھی بزرگ خواتین ہو، اس کو سفید رنگ کی شال آپ نے ضرور دینی ہے، یہ آپ نے بالکل نہیں بھولنا۔ اور کوشش کیجیے کرے کہ پیر کے پیر دودھ جو ان سا بچوں کو امام علی اصغر کے نام کا دودھ لازمی دیا کرے، بچوں کو پلایا کرے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ مہربانی کرے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اگر کوئی سوال کوئی رہ گیا ہو یا کوئی ایسی بات مجھ سے رہ گئی ہو تو آپ مجھے باقاعدہ میرے واٹس ایپ نمبر پہ جو اسکرین پہ چل رہا ہے وہ بالکل آپ مجھے بتا سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو اس کا جواب جو ان سے دوں گا، ٹیلی فون پہ بھی دوں گا جواب، اور آپ کے میرے یوٹیوب چینل پہ، آپ کا یوٹیوب چینل ہے، میرا کیا ہے، میری صرف آتما ہے، میری روح ہے، بس اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے میرا۔ میرے مولا کا بڑا خوبصورت قول ہے، بڑا ہی خوبصورت قول ہے امام علی علیہ السلام کا، بڑا ہی خوبصورت قول ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جو تم نے کسی کو دے دیا وہ تمہارا ہے، جو تمہارے پاس ہے وہ تمہارا نہیں ہے۔ بالکل علی اللہ کا راز ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ بالکل آپ ایسا کہ مجھے جون سا میرے اپنے یوٹیوب چینل پہ مجھے سوال لکھ کے بھیج سکتے ہیں، میں ضرور آپ کا جواب دوں گا۔ اور باقی جو چلیں کوئی بات نہیں، کچھ لوگ تنقید، میں خوش ہوتا ہوں، میں کسی کی تنقید پہ بالکل ناراض نہیں ہوتا۔ ہر انسان کا حق ہے، اپنی اپنی سوچ رکھتا ہے، بالکل آپ کر سکتے ہیں۔ کوئی اگر مجھ میں غلطی ہے، کوئی ایسی چیز ہے، آپ مجھے بالکل آگاہ کیجیے، میں اس کو محاسبہ کرنے کی کوشش کروں گا۔ آپ کا اپنا اسٹرالوجر فواد وسیم، آج اتنا ہی، خدا حافظ۔